हम माजी करीब और सिंपल माजी जो है उससे हम माजी करीब और माजी बाईद बनाते हैं। ठीक है, सिंपल माजी में कद ऐड कर देंगे, जोड़ देंगे, तो माजी करीब बन जाएगा, माजी करीब का सीगा बन जाएगा। और उसी माजी में, सिंपल माजी में अगर हम उसके शुरू में काना ऐड कर देंगे तो माजी बाईद बन जाएगा, पहले माजी बाईद की गर्दानें बन जाएंगी। ठीक है, अब कद और काना में फ़र्क ये है कि कद तमाम सीगों में कद ही रहता है, चेंज नहीं होता। ठीक है, क्योंकि कद का कोई अलग से कद की गर्दान नहीं होती। ठीक है, मगर काना की अलग से गर्दान होती है। ठीक है, तो जिसमें काना लगेगा यानी फ़ेल माजी बाईद में, तो इसमें काना भी सीगा की तरह चेंज होगा। जिस तरह से सीगा चेंज होता है वाहिद से तस्निया, तस्निया से जमा, तो सीगा चेंज होता है, वैसे ही काना भी चेंज होगा, क्योंकि काना एक सेपरेट गर्दान है। ठीक है, इस तरह से हुआ था। सबसे पहले हमने माजी करीब में क्या पढ़ा था? माजी करीब मुस्बत मारूफ पढ़ा था। ठीक है, सबसे पहले कॉलम में। उसके बाद उसके जस्ट बाद वाले में हमने माजी करीब मुस्बत मजहूल पढ़ा था। मारूफ का मारूफ के बजाय मजहूल पढ़ा था। ठीक है, मारूफ मजहूल अच्छी तरह समझ चुके हैं। मारूफ कहते हैं उस फेल को जिसका फ़ाइल मालूम हो, और मजहूल उस फेल को कहते हैं जिसके फ़ाइल का कुछ अता पता ना हो। ठीक है, सेकंड कॉलम में माजी करीब मुस्बत मजहूल की गर्दानें थी। उसके बाद थर्ड कॉलम में माजी करीब मनफी मारूफ, यानी कि फर्स्ट कॉलम का निगेटिव फॉर्म। ठीक है, कद फ़अला किया है उसे एक मर्द ने, और थर्ड कॉलम का जो पहला सेगा है नहीं किया है उसे एक मर्द ने। सिर्फ पॉजिटिव और निगेटिव का फ़र्क है। ठीक है, उसके बाद जो फोर्थ कॉलम है उसमें लिखा हुआ है माजी करीब मनफी मजहूल। माजी करीब और मनफी, मनफी यानी जो निगेटिव मीनिंग दे, और मजहूल यानी ऐसा फेल जिसका फ़ाइल मालूम ना हो। ठीक है, सेम यही तरतीब थी आपको पहले माजी करीब बाईद की गर्दानों में। पहला कॉलम जो है माजी बाईद मुस्बत मारूफ। ठीक है, और थर्ड कॉलम जो है उसमें माजी बाईद मनफी मारूफ, यानी निगेटिव और पॉजिटिव का सिर्फ फ़र्क है। और सेकंड कॉलम जो है था काना फ़ुइला किया गया था वो एक मर्द, सीगा बहस माजी बाईद मुस्बत मजहूल मनफी, मुस्बत मजहूल, सॉरी, मुस्बत यानी पॉजिटिव, मजहूल यानी जिसका फ़ाइल मालूम ना हो। ठीक है, और अब सेकंड के बाद फोर्थ कॉलम को जब देखेंगे तो मा काना फ़ुइला, पहला में क्या था? काना फ़ुइला, और आखिर में मा काना फ़ुइला। ठीक है, नहीं किया गया वो एक मर्द, यानी सेकंड कॉलम का निगेटिव फॉर्म है फोर्थ कॉलम, लास्ट कॉलम। ऐसे ही माजी करीब में भी था और ऐसे ही माजी बाईद में भी है। ठीक है, आज का जो सबक है 21वां सबक, माजी इस्तिमरारी। माजी इस्तिमरारी, इस्तिमरारी कहते हैं उस क्या बोलते हैं, ब्रैकेट में लिखा हुआ है या माजी ना तमाम। माजी इस्तिमरारी या माजी ना तमाम। ना तमाम यानी जो तमाम ना हो, जो मुकम्मल ना हो। ठीक है, अब इसमें देखिए माजी यानी गुजरा हुआ ज़माना, इस्तिमरारी यानी तमाम ना हो। इसका मतलब क्या है कि माजी में कोई काम कंप्लीट ना हुआ हो, कोई कोई काम, कोई एक्शन कंप्लीट ना हुआ हो, तो उसे क्या कहेंगे? माजी इस्तिमरारी कहेंगे। ठीक है, 21वां सबक जो है माजी इस्तिमरारी है। माजी इस्तिमरारी, इस्तिमरारी किसको कहते हैं वो ब्रैकेट में लिखा हुआ है, माजी ना तमाम। बारिश हो रही है, एक मिनट। ठीक है, या माजी ना तमाम वो माजी है। माजी ना तमाम या माजी इस्तिमरारी एक ही चीज़ का दो नाम है। वो माजी है जिससे गुजरे हुए ज़माना में किसी काम का मुसलसल होना या करना मालूम हो। माजी इस्तिमरारी या माजी ना तमाम वो माजी है
जिससे गुजरे हुए ज़माना में किसी काम का मुसलसल लगातार कंटिन्यूअसली होना या करना मालूम हो। ठीक है, मुसलसल होना या करना मालूम हो, यानी ऐसा नहीं हो कि एक बार हुआ वो काम उसका फिर कंप्लीट हो गया, ऐसा नहीं हो, बल्कि मुसलसल होना मालूम हो या करना मालूम हो। ठीक है, मुजारे पर ये बनता कैसे आगे बता रहे, सेकंड लाइन से बनाने का तरीका। ठीक है, मुजारे पर, मुजारे यानी यफ़अलु, मुजारे पर काना बढ़ाने से, मुजारे पर काना बढ़ाने से माजी इस्तिमरारी बनती है। यहाँ से बनाने का तरीका बता रहे हैं, मुजारे पर काना बढ़ाने से माजी इस्तिमरारी बनती है। जैसे काना यफ़अलु, देखिए एक काना लगा हुआ है, किसके शुरू में लगा है, यफ़अलु के शुरू में। यफ़अलु क्या है, ये यफ़अलु जो है ये क्या है, ये फ़ेल मुजारे है। ठीक है, मुजारे पर काना बढ़ाने से माजी इस्तिमरारी बनती है। जैसे हमने यफ़अलु के शुरू में काना लगा दिया तो अब हो गया काना यफ़अलु। पहले क्या था, यफ़अलु, पहले तर्जमा क्या था, वो करता है या करेगा, करता है या करेगा एक मर्द। अब क्या तर्जमा हो जाएगा काना ऐड करने से, किया करता था। ठीक है, किया करता था वो एक मर्द। अब एक ही ज़माना पाया जाएगा इसके तर्जमे में। ठीक है, पहले चूंकि मुजारे था और मुजारे के अंदर दो ज़माना पाया जाता है तो करता है या करेगा था। ठीक है, लेकिन अब खाना उसके शुरू में ऐड कर दिया है तो अब क्या होगा, काना यफ़अलु, किया करता था वो एक मर्द। अब ये देखिए किया करता था, यानी माजी में, पास्ट में कोई काम कंटिन्यूअसली हो रहा है, किसी काम का मुसलसल होना या करना मालूम हो तो उसे माजी इस्तिमरारी कहेंगे। फ़ेल माजी इस्तिमरारी की गर्दानें, यहाँ पे जो टेबल दिया हुआ है, जो गर्दानें दी हुई है, ये फ़ेल माजी की गर्दानें हैं। ठीक है, वही तरतीब जो अभी हमने पढ़ा, माजी करीब की जो तरतीब थी और माजी बाईद की जो तरतीब थी, उसी तरतीब से ये कॉलम है, फर्स्ट कॉलम, सेकंड कॉलम, थर्ड कॉलम, फोर्थ कॉलम। ठीक है, सबसे पहले फर्स्ट कॉलम को देखेंगे, उसके बाद थर्ड कॉलम को देखेंगे। फर्स्ट कॉलम को थर्ड कॉलम से मिला करके समझेंगे और सेकंड को फोर्थ के साथ मिला करके समझेंगे। और ये जो आखिर कॉलम में सेगे लिखे हुए हैं तो हर एक के सामने जो पढ़ रहा है, ठीक है, मान लेते हैं ये कौन सा सेगा है, मुझे नहीं समझ में आ रहा है। ठीक है, तो इसके जस्ट सामने है ये वाला। ठीक है, ऐसे ही इसके सामने भी यही है, इसके सामने भी यही है, इसके सामने भी यही है। तो इसके सामने यानी जमा मुअन्नस गायब के सामने में जितने सेगे पढ़ रहे हैं वो तमाम की तमाम जमा मुअन्नस गायब के सेगे होंगे। ठीक है, चारों कॉलम के हिसाब से, ऐसे ही तमाम में। ठीक है, तो अब देखिए सबसे पहले फर्स्ट कॉलम को देखना है, एक बार रिपीट करते हैं ऊपर से। माजी इस्तिमरारी, माजी यानी गुजरा हुआ ज़माना, इस्तिमरारी कहते हैं जो ना तमाम हो, इनकम्प्लीट हो। ठीक है, माजी ना तमाम, उसी को माजी ना तमाम कहते हैं जो तमाम ना हुआ हो। ठीक है, माजी ना तमाम या माजी इस्तिमरारी वो माजी है जिससे गुजरे हुए ज़माना में किसी काम का मुसलसल होना या करना मालूम हो। ठीक है, ये तो इसका रूल था, ये डेफिनेशन था। अब आगे बनाने का कायदा बता रहे हैं, मुजारे पर खाना बढ़ाने से माजी इस्तिमरारी बनती है। जैसे काना यफ़अलु, किया करता था वो एक मर्द। ठीक है, पहले माजी इस्तिमरारी की गर्दानें, नीचे देखें फर्स्ट कॉलम को सेकंड थर्ड कॉलम से मिला कर देखेंगे। सबसे पहले फर्स्ट कॉलम को, काना यफ़अलु, क्या किया इन्होंने, यफ़अलु मुजारे था, उसके शुरू में काना ऐड कर दिया। अब जब एक सेगा में काना को ऐड किया है तो तमाम 14 सेगों में काना लगेगा। ठीक है, और जिस तरह से ये मुजारे की जो गर्दानें हैं ये चेंज हो रही है, वाहिद से तस्निया, तस्निया से जमा, तो ये वेरी कर रहा है। ऐसे ही काना का भी एक सेगा है, वो भी वेरी करेगा साथ ही साथ। ठीक है, काना यफ़अलु, किया करता था वो एक मर्द। ठीक है, सबसे पहले मैं तर्जमे के बगैर पढ़ता हूँ गर्दान, फर्स्ट कॉलम में ऊपर से नीचे। काना यफ़अलु,
कान यफ़अलु, काना यफ़अलानी, कानू यफ़अलूना। ठीक है, 3 मुज़क्कर गायब के सिगे हो गए। कानत तफ़अलु, यहाँ पे देखिए काना भी चेंज हो रहा है सभी में। ठीक है, कानत तफ़अलु, कानता तफ़अलानी, दोनों चेंज हुआ। कुन्ना यफ़अलना, कुन्त तफ़अलु, कुन्तुमा तफ़अलानी, कुन्तुम तफ़अलूना, कुन्ती तफ़अलीना, कुन्तुमा तफ़अलानी, कुन्तुन्ना तफ़अलना। उसके बाद फिर है कुन्तु अफ़अलु और कुन्ना नफ़अलु। ठीक है, फिर से ऊपर से रिपीट कर रहा हूँ। काना यफ़अलु, काना यफ़अलानी, कानू यफ़अलूना, कानत तफ़अलु, कानता तफ़अलानी, कुन्ना यफ़अलना, कुन्त तफ़अलु, कुन्तुमा तफ़अलानी, कुन्तुम तफ़अलूना, कुन्ती तफ़अलीना, कुन्तुमा तफ़अलानी, कुन्तुन्न तफ़अलना, कुन्तु अफ़अलु, कुन्ना नफ़अलु। ठीक है, ये गर्दान हो गई। अब तर्जमे के साथ पढ़ता हूँ। काना यफ़अलु, किया करता था वो एक मर्द। सेगा वाहिद मुज़क्कर गायब, बहस माजी इस्तिमरारी, मुस्बत मारूफ। इस तरह से पढ़ना कंप्लीट। सेकंड, उसी फर्स्ट कॉलम का सेकंड, काना यफ़अलानी, किए करते थे वो दो मर्द। सेगा तस्निया मुज़क्कर गायब, सेगा देखिए सामने में जो पढ़ रहा है सभी के हिसाब से वही सेगा होगा। किए करते थे वो दो मर्द, सेगा तस्निया मुज़क्कर गायब, बहस माजी इस्तिमरारी, मुस्बत मारूफ। कानू यफ़अलूना, किए करते थे वो सब मर्द। सेगा जमा मुज़क्कर गायब, बहस माजी इस्तिमरारी, मुस्बत मारूफ। ठीक है, उसके बाद हाँ 3 हुआ ना, 1 2 3। कानत तफ़अलु, कानता तफ़अलानी, कुन्न यफ़अलना, की करती थी वो एक औरत, वो दो औरतें, वो सब औरतें। वाहिद मुअन्नस गायब, तस्निया मुअन्नस गायब और जमा मुअन्नस गायब। बहस माजी इस्तिमरारी, मुस्बत मारूफ सभी में। ठीक है, उसके बाद कुन्त तफ़अलु, कुन्तुमा तफ़अलानी, कुन्तुम तफ़अलूना, ये करते थे तुम एक मर्द, तुम दो मर्द, तुम सब मर्द। सेगा वाहिद मुज़क्कर हाजिर, तस्निया मुज़क्कर हाजिर और जमा मुज़क्कर हाजिर। ठीक है, बहस माजी इस्तिमरारी, मुस्बत मारूफ। फिर 3 मुअन्नस हाजिर के सेगों पे आ जाइए। कुन्ती तफ़अलीना, कुन्तुमा तफ़अलानी, कुन्तुन्न तफ़अलना, की करती थी तू एक औरत, तुम दो औरतें, तुम सब औरतें। सेगा वाहिद मुअन्नस हाजिर, तस्निया मुअन्नस हाजिर एंड जमा मुअन्नस हाजिर। बहस माजी इस्तिमरारी, मुस्बत मारूफ। उसके बाद है कुन्तु अफ़अलु, किया करता था मैं एक मर्द या एक औरत। सेगा वाहिद मुतकल्लिम, बहस माजी इस्तिमरारी, मुस्बत मारूफ। उसके बाद कुन्ना नफ़अलु, किए करते थे हम सब मर्द या हम सब औरतें। सेगा जमा मुतकल्लिम, बहस माजी इस्तिमरारी, मुस्बत मारूफ। ठीक है, ये फर्स्ट कॉलम हो गया, बहस माजी इस्तिमरारी, मुस्बत मारूफ की गर्दान। अब इस फर्स्ट कॉलम को थर्ड कॉलम से मिला करके देखिए, यानी इसको जहन में रख कर थर्ड कॉलम को पढ़ना है, क्या चेंजिंग है उसमें। ठीक है, काना यफ़अलु था फर्स्ट कॉलम का फर्स्ट। थर्ड का जो फर्स्ट है वो है मा काना यफ़अलु, शुरू में मा लगा हुआ है और हम देख रहे हैं कि सभी के शुरू में मा लगा हुआ है थर्ड कॉलम में। ये मा किस चीज़ का है, मनफी का है। देखिए यहाँ पे मनफी लिखा हुआ, मनफी यानी निगेटिव का, बस इतना ही चेंजिंग है। अब जब निगेटिव है तो निगेटिव मीनिंग करेंगे, तर्जमा निगेटिव के हिसाब से करेंगे। मा काना यफ़अलु, ठीक है, नहीं किया करता था वो एक मर्द। पहले क्या था फर्स्ट कॉलम में, किया करता था वो एक मर्द। ठीक है, इस हिसाब से तर्जमा करेंगे। बाकी तमाम चीज़ें कॉमन हैं। ठीक है, वाहिद मुज़क्कर गायब, तस्निया मुज़क्कर गायब, जमा मुज़क्कर गायब। और समझने के लिए बिल्कुल आसान है कि आप देख लें यहाँ पे ये जो लास्ट कॉलम में जो जिसके सामने है वही सेगा का नाम है, चारों कॉलम के हिसाब से ऐसा अरेंज किया हुआ है। ठीक है, तो गर्दान पढ़ता हूँ थर्ड कॉलम का। मा काना यफ़अलु, मा काना यफ़अलानी, काना भी वैरी करेगा, मा वैरी नहीं करेगा, मा चेंज नहीं होगा। ठीक है,
मा काना यफ़अलु, ऊपर से पढ़ रहा हूँ, मा काना यफ़अलु, मा काना यफ़अलानी, मा कानू यफ़अलूना, मा कानत तफ़अलु, मा कानता तफ़अलानी, मा कुन्ना यफ़अलना, मा कुन्त तफ़अलु, मा कुन्तुमा तफ़अलानी, मा कुन्तुम तफ़अलूना, मा कुन्ती तफ़अलीना, मा कुन्तुमा तफ़अलानी, मा कुन्तुन्ना तफ़अलना, मा कुन्तु अफ़अलु, मा कुन्ना नफ़अलु। ठीक है, तर्जमा इस तरह से करेंगे, मा काना यफ़अलु, नहीं किया करता था वो एक मर्द, वो दो मर्द, वो सब मर्द। सिगा वाहिद मुज़क्कर गायब, तस्निया मुज़क्कर गायब एंड जमा मुज़क्कर गायब। फिर इसी तरतीब से वाहिद मुअन्नस गायब, तस्निया मुअन्नस गायब, जमा मुअन्नस गायब। फिर उसके बाद सेकंड पर्सन में जब आएंगे तो वाहिद मुज़क्कर हाजिर, तस्निया मुज़क्कर हाजिर, जमा मुज़क्कर हाजिर। ठीक है, अब दूसरे कॉलम को देखिए, माजी, बहस माजी इस्तिमरारी मुस्बत मजहूल। और इस दूसरे कॉलम को समझने के लिए पहले कॉलम से मिला करके समझिए। ठीक है, पहले कॉलम का जो हेडलाइन है, छोटा सा सबसे ऊपर में गर्दान के ऊपर, उसको पढ़िए, बहस माजी इस्तिमरारी मुस्बत मारूफ। ठीक है, मुस्बत के बाद मारूफ। इसमें क्या है दूसरे कॉलम में, इसमें है बहस माजी इस्तिमरारी मुस्बत मजहूल, यानी मुस्बत तक तो कॉमन है, एक चीज़ें हैं, एक चीज़ है, मगर मारूफ के बजाय मजहूल है। ठीक है, तो मारूफ के मुकाबले में मजहूल समझना आसान है, मतलब कंपेयर करके समझना आसान है। ठीक है, तो देखिए, बहस माजी इस्तिमरारी मुस्बत मजहूल, काना युफ़अलु, सेकंड कॉलम, काना युफ़अलु, तर्जमा होगा किया जाता था वो एक मर्द। ठीक है, फर्स्ट कॉलम में क्या था तर्जमा, किया करता था वो एक मर्द। सेकंड कॉलम में क्या फर्क हो गया, मारूफ से मजहूल हो गया तो किया जाता था वो एक मर्द। ठीक है, वही वाहिद मुज़क्कर गायब, तस्निया मुज़क्कर गायब एंड जमा मुज़क्कर गायब, ये तरतीब वही चीज़ रहेगी। बाकी बहस जो है, ऊपर जो हेडिंग लगा हुआ है उसको पढ़ना है। ठीक है, काना युफ़अलु, काना युफ़अलानी, कानू युफ़अलूना, कानत तुफ़अलु, कानता तुफ़अलानी, कुन्ना युफ़अलना, कुन्ता तुफ़अलु, कुन्तुमा तुफ़अलानी, कुन्तुम तुफ़अलूना। ता पे पेश होगा, याद रखिएगा, मजहूल में। कुन्ती तुफ़अलीना, कुन्तुमा तुफ़अलानी, कुन्तुन्ना तुफ़अलना, कुन्तु उफ़अलु, कुन्ना नुफ़अलु। ठीक है, तर्जमा इसमें होगा किया जाता था वो एक मर्द, किए जाते थे वो दो मर्द, किए जाते थे वो सब मर्द, वाहिद मुज़क्कर गायब, तस्निया मुज़क्कर गायब, जमा मुज़क्कर गायब। इस तरतीब से तर्जमा और सेगा होगा। ठीक है, अब सेकंड कॉलम के बाद आप सेकंड कॉलम को देखते हुए, नज़र में रखते हुए फोर्थ कॉलम को देखिए, इन दोनों में क्या फ़र्क है। सेकंड कॉलम में क्या है, काना युफ़अलु, किया जाता था वो एक मर्द। ठीक है, बहस कौन सी है, माजी इस्तिमरारी, मुस्बत है, ठीक है, पॉजिटिव है, मजहूल है। ठीक है, मुस्बत मजहूल है, पॉजिटिव मजहूल है। और फोर्थ कॉलम में जो है मा काना युफ़अलु, शुरू में मीम अलिफ ज़बर मा लग गया, नफी का, मनफी का, तो अब सिर्फ निगेटिव इसको बना दिया। ठीक है, यानी फर्स्ट कॉलम का निगेटिव फॉर्म है थर्ड कॉलम, और सेकंड कॉलम का मजहूल में, देखिए फिर से बता रहा हूँ, फर्स्ट कॉलम चूंकि मारूफ है, बहस माजी इस्तिमरारी मुस्बत मारूफ है, इसका निगेटिव फॉर्म है, जस्ट निगेटिव फॉर्म है थर्ड कॉलम मारूफ में। और सेकंड कॉलम चूंकि मजहूल वाला है, मुस्बत मजहूल है, इसका निगेटिव फॉर्म जो है, जो मनफी शक्ल है, निगेटिव शक्ल है, वो है फोर्थ कॉलम। ठीक है, इसीलिए एकदम सेम देख लीजिए, इसमें भी मीम अलिफ ज़बर मा, मीम अलिफ ज़बर मा, मीम अलिफ ज़बर मा, और पहले में और दूसरे में ये मा नहीं लगा हुआ है, क्योंकि वो मारूफ है। ठीक है, मुस्बत है, पॉजिटिव है। ठीक है, अब देखिए, मा काना युफ़अलु, नहीं किया जाता था वो एक मर्द।
کیا ترجمہ ہوگا؟ نہیں کیا جاتا تھا وہ ایک مرد، اور یہاں پہ کیا تھا؟ کیا جاتا تھا وہ ایک مرد، تو اس کا کیا ہے؟ نیگیٹو فارم ہے، ما کان یفعل، نہیں کیا جاتا تھا وہ ایک مرد، ٹھیک ہے. یہاں پہ نصر سے اگر پڑھیں گے تو ما کان ینصر، نہیں مدد کیا جاتا تھا وہ ایک مرد، ٹھیک ہے. ما کان یسمع، نہیں سنا جاتا تھا وہ ایک مرد، اس طرح سے ترجمہ ہوگا، ٹھیک ہے. ما کان یفعل، سب سے پہلے گردان پڑھ رہا ہوں، لاسٹ کالم. ما کان یفعل، ما کانا یفعلانی، ما کانوا یفعلون، ما کانت تفعل، ما کانتا تفعلانی، ما كنا يفعلن، ما كنت تفعل، ما كنتما تفعلان، ما كنتم تفعلون، ما كنت تفعلين، ما كنتما تفعلان، ما كنتن تفعلن، ما كنت افعل لاسٹ سے پہلے، اور ما كنا نفعل، ٹھیک ہے. مجہول ہے تو نون پہ پیش ہوگا، ٹھیک ہے. ما كنا نفعل، ترجمہ اس طرح سے ہوگا کہ نہیں کیا جاتا تھا وہ ایک مرد، نہیں کیے جاتے تھے وہ دو مرد، نہیں کیے جاتے تھے وہ سب مرد، نہیں کی جاتی تھی وہ ایک عورت، نہیں کی جاتی تھی وہ دو عورتیں، نہیں کی جاتی تھی وہ سب عورتیں، نہیں کیا جاتا تھا تو ایک مرد، تم دو مرد، تم سب مرد، تو ایک عورت، تم دو عورتیں، تم سب عورتیں. اس کے بعد میں ایک مرد یا ایک عورت، اس کے بعد ہم دو مرد یا ہم دو عورتیں، یا ہم سب مرد یا ہم سب عورتیں، اس طرح سے. اور باقی صیغہ جو ہے وہ تمام میں کامن ہے، وہی چیز ہے، ٹھیک ہے. جی احسان صاحب، یہاں تک میں کچھ پوچھنا ہے تو پوچھ لیجیے. جی ہاں یہ تو بہت اچھا سمجھ میں آ گیا ہے، کوئی جی دقت نہیں ہے ان میں. خالی یہ اس کو خالی اتنے بتا سکتے ہیں پرفیکٹ امپرفیکٹ. ہاں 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 ہاں، ٹھیک ہے، امپرفیکٹ ہے یہ، ہاں امپرفیکٹ ہے یہ. امپرفیکٹ اور پرفیکٹ، ٹھیک ہے. جو ہاں امپرفیکٹ ہے اس میں کیا رہتا ہے کہ نہیں منفی لگا ہوا ہے، منفی والا ہاں منفی ہاں، والا جو کالم ہے نہیں ماں جس میں نہیں ہاں لگا ہوا ہے وہ ہاں پازیٹیو ہاں ہے، ماں جس میں ہاں لگا ہوا وہ نیگیٹو ہے، نگیٹو ہے، ٹھیک ٹھیک ہے ہے. ٹھیک ہے دوسری ہاں بات، ٹھیک ہے جس کے یا پہ علامت مضارع پہ زبر ہے وہ معروف ہے، جس کے علامت مضارع پہ پیش ہے وہ مجہول ہے. ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک. سمجھ میں آیا وہ نا؟ تو انڈر اسٹوڈ ہے، وہ تو معروف اور مجہول ہے نہیں، وہ تو انڈر اسٹوڈ ہاں پہلے جیسے اس کا نیم لگا تھا نہیں بنانے کا ویسے ہی ہے. پر یہاں پہ جو ہاں ابھی ہاں ہاں. چینجز ہوا ہے اس میں کیول اتنا ہی چینجز ہوا ہے کہ ماں آیا وہ نگیٹو والا آیا، اور جس پہ ماں نہیں ہے وہ پازیٹیو سمپل ہے. پازیٹیو ہے، ٹھیک ہے. جی بس باقی تو اچھا، اس میں ایک تھوڑا سا اور یہ پوچھنا تھا کہ اس جی میں جیسے جو یہ واحد مذکر غائب، تو ہاں یہ تھرڈ پرسن ہے، ہاں. ٹھیک ہے. اچھا رکیے اسے میں بتا دیتا ہوں، دیکھیے دھیان سے دیکھیے، یہاں سے دیکھیے. تو ایک بات پہلے سمجھ لیجیے، ان چاروں کالم کے حساب سے ایسا سیٹ اپ کیا ہوا ہے. آخر کا کالم جو بھی ہاں صیغہ آپ اٹھا لیجیے، مان لیتے یہ نہیں سمجھ میں آ رہا، یا پھر یہ نہیں سمجھ میں آ رہا، یا پھر یہ نہیں سمجھ میں آ رہا، یا پھر یہ نہیں سمجھ میں آ رہا، ایک دم اس طرح سے اگر ارینج کیا رہے گا نا، چار صیغہ دیا رہے گا اور آخر میں صیغے لکھا رہے گا، تو آپ بس ہاں اس کے سامنے دیکھ لیجئے گا کہ یہ کیا ہے، ہاں ٹھیک ہاں ہے. ہاں سبھی کے ٹھیک حساب سے، سبھی کے حساب ٹھیک سے، ہاں ہاں چاروں ہاں کے ٹھیک ہے حساب سے، ٹھیک ہے. ٹھیک جو ہے ٹھیک وہی صیغہ ہے، ٹھیک ہے. ٹھیک ہے اب ہاں دوسری بات جو آپ پوچھ رہے تھے وہ میں بتا رہا ہوں. دیکھیے یہاں دیکھیے تھرڈ پرسن جو پوچھنا چاہ رہے تھے، ایک منٹ، وہ ہے واحد یہ. مذکر ہاں ہاں ہاں، واحد یہ ہو مذکر گیا، یہ ہو گیا، یہ ہو گیا. تھرڈ پرسن کے ہو گئے مذکر کے، مذکر یعنی مؤنث کے میسکولین کے تھرڈ 3 ہو گئے، اور ہاں یہاں ہاں سے 3 فیمینین کے ہو گئے، ٹھیک ہے. 6 ہو گئے تھرڈ پرسن کے. غائب یعنی تھرڈ پرسن. اس کے بعد حاضر آ جاتے ہیں، حاضر میں بھی 3 پہلے میسکولین کے، ٹھیک ہے. اس کے بعد 3 فیمینین کے، ہو گیا نا. اس 3 فیمینین یہاں تک ہو رہا ہے. اس کے بعد نیچے ڈرائنگ استعمال نہیں کر سکتا ہوں. واحد متکلم جو ہے وہ میسکولین اینڈ فیمینین دونوں میں مشترک ہے، یعنی کامن ہے، ٹھیک ہے. اور جمع متکلم میں بھی دونوں کامن ہے، میسکولین اینڈ فیمینین دونوں کامن ہے.
ایک لیسن اور چلتے ہیں. چلیے آپ اکیلے ہی ہیں, کوئی بات نہیں. دیکھیے 22واں سبق ایک دم اسی ترتیب پہ, کچھ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, 22واں سبق ماضی احتمالی. ماضی کے معنی سمجھ گئے؟ ٹھیک ہے, احتمال کس کو کہتے ہیں؟ جس میں ڈاؤٹ ہو. ٹھیک ہے, جس میں ڈاؤٹ ہو, اسی لیے اس کو اس کا ایک اور نام ہے ماضی شکی. شکی جس میں شک ہو, جس میں ڈاؤٹ ہو, جس میں احتمال ہو. ٹھیک ہے, جو کنفرم نہ ہو, اس کو کیا کہیں گے؟ ماضی احتمالی یا پھر ماضی شکی. ٹھیک ہے, یعنی ماضی میں ایسا ہوا ہوگا شاید, جو بھی اس طرح کا سینس رہے گا وہ کیا ہوگا؟ ماضی شکی یا ماضی احتمالی. ٹھیک ہے, ماضی شکی یا ماضی احتمالی وہ ماضی ہے جس سے گزرے ہوئے زمانہ میں کسی کام کے کرنے یا ہونے میں شک معلوم ہو. بہت آسان ہے. ماضی احتمالی یا ماضی شکی ایک ہی چیز کا نام ہے. وہ ماضی ہے جس سے گزرے ہوئے زمانہ میں کسی کام کے کرنے میں یا ہونے میں شک معلوم ہو. ٹھیک ہے, یہاں تک تو ہو گیا یہ ڈیفینیشن ہو گئی. اس کے بعد ہے ماضی مطلق پر لعلما. کیا ہے؟ لعلما. لعلما لام زبر لا عین لام زبر ال, لعل لام زبر لا, لعل میم الف زبر ما, لعلما. ٹھیک ہے, لعلما بڑھانے سے ماضی احتمالی بنتی ہے. ٹھیک ہے, جیسے لعلما فعل. ٹھیک ہے, شاید کیا ہوگا اس ایک مرد نے. ماضی احتمالی یا ماضی شکی وہ ماضی ہے جس سے گزرے ہوئے زمانہ میں کسی کام کے کرنے یا ہونے میں شک معلوم ہے. ماضی مطلق پر لعلما بڑھانے سے ماضی احتمالی بنتی ہے, جیسے لعلما فعل, شاید کیا ہوگا اسے ایک مرد نے. ٹھیک ہے, ماضی فعل ماضی احتمالی کی گردانیں وہی ترتیب جو میں نے ابھی جسٹ بتایا پچھلے سبق میں. ٹھیک ہے, فرسٹ کالم کو تھرڈ کالم کے ساتھ ملا کر کے دیکھیں گے. ٹھیک ہے, اور سیکنڈ کو فورتھ کے ساتھ, اور باقی جو جس کے سامنے ہے وہ گردان ہے, گردان کا نام ہے سبھی کے حساب سے. اس کے حساب سے بھی, اس کے حساب سے بھی, اس کے حساب سے بھی, اس کے حساب سے بھی. سمجھ گئے ہے نا؟ اب دیکھیے بس گردان کو پڑھتا ہوں اور ترجمہ کرتا ہوں, کچھ نہیں ہے اس میں. دیکھیے بحث ماضی احتمالی مثبت معروف لعلما فعل. ٹھیک ہے, لعلما چینج نہیں ہوگا, یہ قد کی طرح ہے, کانا کی طرح نہیں ہے. ٹھیک ہے, لعلما فعل شاید کیا ہوگا اسے ایک مرد نے. ٹھیک ہے, اسی حساب سے ترجمہ کریں گے. شاید کیے ہوں گے وہ دو مرد, شاید کیے ہوں گے وہ سب مرد, وہ ایک عورت, وہ دو عورتیں, وہ سب عورتیں, تو ایک مرد, تم دو مرد, تم سب مرد, تو ایک عورت, تم دو عورتیں, تم سب عورتیں. ٹھیک ہے, میں ایک مرد یا ایک عورت, ہم دو مرد یا ہم دو عورتیں, یا ہم سب مرد یا ہم سب عورتیں. ٹھیک ہے, اس طرح سے ترجمہ ہوگا. اب گردان کو پڑھتے ہیں. لعلما فعل, لعلما فعلا, لعلما فعلوا, لعلما فعلت, لعلما فعلتا, لعلما فعلنا, لعلما فعلت, لعلما فعلتما, لعلما فعلتم, لعلما فعلتی, لعلما فعلتما, لعلما فعلتن, لعلما فعلت, لعلما فعلنا. ٹھیک ہے, ترجمہ سمجھ میں آ گیا؟ ٹھیک ہے, اب اس فرسٹ کالم کو سیکنڈ کالم سے دیکھیے, یعنی اس کی نیگیٹو فارم کو بنائیے, منفی. ٹھیک ہے, مثبت سے منفی, پازیٹیو سے نیگیٹو بنائیے. اسی کا سیم ہے, صرف نیگیٹو ہے. لعلما ما فعل, ما کدھر لگے گا؟ لعلما اور فعل کے بیچ میں لگے گا. ٹھیک ہے, لعلما ما فعل شاید نہیں کیا گیا ہوگا اسے ایک مرد نے. اسی حساب سے ترجمہ کریں گے. ترجمہ صرف ایک میں دیا رہتا ہے اشارے کے لیے, باقی خود سے آپ جب لکھیں گے تو سمجھ میں آئے گا. لعلما ما فعل, لعلما ما فعل, لعلما ما فعلوا. ایک منٹ, لعلما ما فعلوا ہو گیا, لعلما ما فعلت,
لعلما ما فعلتا، لعلما ما فعلنا، لعلما ما فعلت، لعلما ما فعلتما، لعلما ما فعلتم، لعلما ما فعلتی، لعلما ما فعلتما، لعلما ما فعلتن، لعلما ما فعلت، اس کے بعد لعلما ما فعلنا. ٹھیک ہے، سیم نگیٹو ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. ایک جگہ تھوڑا سا ڈاؤٹ ہوا ہے میرے کو. جی بولیے. میرے کو یہ ڈاؤٹ ہوا یہ تسمیہ مذکر حاضر یہ والا سیگا دیکھیے. تسنیہ مذکر حاضر، ہاں بولیے. ہاں اس میں یہ دیکھنا ہے کہ جیسے اس میں لا علامہ فعلتما ہے نا، ما لا فعلتما. فعلتما، تو اس میں یہ یہاں لکھا فعلتما ہے نا. اب اس میں لا علامہ ما فعلتما. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، تو اس میں ایک جگہ پیسٹ لگا ہوا ہے، اس میں پیسٹ نہیں لگا ہوا، اس لیے پوچھ رہا ہوں. پہلے کالم میں پیسٹ نہیں لگا ہوا ہے. تو وہ میں پہلے ہی بتا دیا ہوں کہ ہاں مطلب میں وہی کلیئر کرنا چاہ رہا ہوں، پیش کہ کا لگا معاملہ ہونا یہاں پہ مس پرنٹ بھی نہیں ہے، جان بوجھ کر اچھا کے کہیں زبر لگائیں کہیں نہیں لگائیں. سمجھ اچھا رہے ہیں؟ اچھا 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 ہاں ٹھیک ہے ٹھیک، یہ باقی سیم ہے ہاں پورا ہاں پورا یہ سیم. ہاں پڑھنے والے کو ایکسپرٹ بنانے کے لیے بنداس وہ اس طرح کا پڑھ لے، بلکہ سارے زیر زبر پیش ہٹا دیا جائے تب بھی وہ پڑھ لے صحیح زیر زبر پیش کے ساتھ، خود سے لگاتے جائیں پڑھتے جائیں. ٹھیک ہے، یہ ان کا انٹینشن ہے. ٹھیک ہے، تھرڈ کالم بھی ہو گیا. ترجمہ فرسٹ کالم کا دیکھیے، شاید کیا ہوگا اس ایک مرد نے، اور تھرڈ میں کیا ہے، شاید نہیں کیا ہوگا. بس کلیئر ہے. اب سیکنڈ کالم کو دیکھیے، بحث ماضی احتمالی مثبت مجہول، اور سیکنڈ کو سمجھنے کے لیے آپ فرسٹ سے ملائیے. ٹھیک ہے، فرسٹ کیا ہے، شاید کیا ہوگا، ہوگا. ٹھیک ہے، کیا ہوگا. اور سیکنڈ کیا ہے، کیا گیا ہوگا. دونوں میں فرق ہے، ایک ایکٹیو وائس ہے ایک پیسیو وائس ہے، سیکنڈ والا پیسیو وائس ہے. ٹھیک ہے، تو بحث ماضی احتمالی مثبت مجہول. ٹھیک ہے، مثبت یعنی پوزیٹو والا مجہول، مجہول ہے مگر پوزیٹو ہے. ٹھیک ہے، اور یہ والا مجہول ہے مگر نگیٹو ہے. یہی فرق ہے اور کچھ نہیں ہے. تو اب یہاں دیکھیے، لعلما فعیلا، شاید کیا گیا ہوگا وہ ایک مرد. اس کے بعد گردان ہے، لعلما فعیلا، لعلما فعلو، لعلما فعلت، لعلما فعلتا، لعلما فعلنا، لعلما فعلت، لعلما فعلتما، لعلما فعلتم، لعلما فعلتی، لعلما فعلتما، لعلما فعلتن، لعلما فعلت، اس کے بعد لعلما فعلنا. ٹھیک ہے، سبھی میں ترجمہ اور صیغہ دھیان رکھیں گے. شاید کیا گیا ہوگا وہ ایک مرد، وہ دو مرد، وہ سب مرد، وہ ایک عورت، وہ دو عورتیں، وہ سب عورتیں. اس طرح سے ترجمہ کریں گے. اور اسی کا نگیٹو فارم ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. لعلما ما فعل، آخری کالم، شاید نہیں کیا گیا ہوگا. دونوں کو ملا کر کے دیکھیے، شاید کیا گیا ہوگا اور شاید نہیں کیا گیا ہوگا. ٹھیک ہے، بالکل ایزی ہے. اسی حساب سے ترجمہ کریں گے. میں صرف گردان پڑھ رہا ہوں. لعلما ما فعل، لعلما ما فعلا، لعلما ما فعلوا، لعلما ما فعلت، لعلما ما فعلتا، لعلما ما فعلنا، لعلما ما فعلت، لعلما ما فعلتما، لعلما ما فعلتم، لعلما ما فعلتی، لعلما ما فعلتما، لعلما ما فعلتن، لعلما ما فعلت، اس کے بعد لعلما ما فعلت، لعلما ما فعلنا. بس یہ ہے فعل ماضی احتمالی کی گردان. کیا کہہ رہے ہیں؟ ہاں حاشیہ، لعل اور لیتا کہہ رہے ہیں حروف مشبہ بالفعل ہیں. کیا ہے؟ لعل اور لیتا جو ہے، لیتا تو ابھی استعمال نہیں ہوا، اگلا دن کل کے سبق میں استعمال ہوگا. ابھی صرف لعل لگائے ہیں. ٹھیک ہے، لعل اور لیتا جو ہے حروف مشبہ بالفعل ہے. حروف مشبہ بالفعل تو پڑھ چکے ہیں نحو میں، یعنی حروف بتا رہا ہوں ایسے حروف جو فعل کے مشابہ ہوں. ٹھیک ہے، اور اس دیکھیے میں دکھاتا ہوں اس کو، جو کل آئے گا اسے کل بتائیں گے، جو آج آیا ہے جو چیز سامنے اس کو ابھی بتا رہے ہیں.
دیکھیے اس میں دو پارٹیکل ہے. کتنے پارٹیکل ہے لعلما میں؟ ایک ہے لعل، ایک ہے ما، ہے نا؟ لعل پلس ما، لعلما ہوگا نا. تو صرف لعل کو دیکھیے، لعل ہے حروف مشبہ بالفعل، یعنی ویسے حروف جو فعل کے مشابہ ہو، فعل کے سمیلر ہو. ٹھیک ہے. اور اس میں جو ما ہے، ما کافہ ہے، اس کا نام ہے. ٹھیک ہے. جو کیا کرتا ہے، جو کیا کرتا ہے، عمل کو روک دیتا ہے. عمل کو، ہاں عمل کو روک دیتا ہے، اور اب ان کا فعل پر داخل ہونا صحیح ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. اب ان کا فعل پر داخل ہونا صحیح ہو جاتا ہے. اگر یہ ما نہیں آتا تو لعل فعل پر داخل نہیں ہو سکتا تھا. اس طرح کچھ ہے. ٹھیک ہے. تو یہاں تک تو سمجھ میں آیا ہوگا. جی بہت زیادہ ٹف نہیں ہے. ٹھیک ہے. شوق کی چیز ہے، شوق رہے گا تو انشاءاللہ بالکل آسان ہوگا. ایک منٹ. ٹھیک ہے. کوئی سوال اگر ہے تو پوچھ لیجیے. آج کتنا ہو گیا؟ 22 ہوگا نا. باقی لوگ پتہ نہیں کیا ریزن ہے جو جڑ نہیں پا رہے ہیں. یا تو شوق میں کمی ہوگا، یا پھر کوئی شکایت ہوگا تو کرنا چاہیے. شکایت کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. ریزن بتائیں. ٹھیک ہے. جب تک فیڈ بیک نہیں دیں گے تو ہمیں کیا پتہ چلے گا، کوئی بھی ہو. ٹھیک ہے. ڈائریکٹ بولیں، میسج کر دیں بھائی یہ پرابلم ہے. ٹھیک ہے. ویسے میں بھی کوشش ہی کر رہا ہوں کہ اچھے سے اچھا سمجھاؤں، اور سمجھ میں آتا ہی ہوگا. جی یہ ایسا تو نہیں ہے ہاں نہیں پتا، میں ان سب چیزوں میں پڑھنا بھی نہیں چاہتا. خیر، تو کچھ بھی ریزن رہے تو فیڈ بیک کے طور پہ دینا چاہیے، کوئی حرج نہیں ہے. ہاں بتانا چاہیے. ہاں خیر کوئی بھی بات ہو، کوئی دقت نہیں ہے. آپ جڑیں گے تو انشاءاللہ میں آخری دن تک چلوں گا. ٹھیک ہے. آپ اپنا کلیئر رکھیں. آپ جڑنا چاہیں گے تو انشاءاللہ میں آپ کے انتظار میں ضرور ٹائم نکالوں گا. ٹھیک ہے. اس کے بعد ایک کتاب اور ہے، جیسا کہ میں نے بتایا تھا سلیبس کے حساب سے. اس کے بعد ایک کتاب اور ہے. ٹھیک ہے. وہ ٹیکسٹ بک ہے. ٹھیک ہے. ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ گرامر کی پیچیدگی کی وجہ سے کچھ لوگ تھوڑا یہ ہو رہے ہوں. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد ٹیکسٹ بک ہے، تو ٹیکسٹ بک ہوگا تو بتا دیں گے، وہاں انفارم کر دیں گے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. چلیے شکریہ. جزاک اللہ خیرہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.